बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज सुबह तो उफ़ अल्लाह, धुंध इतनी थी कि बिल्कुल अंधाधुंध किस्म की धुंध थी। मैं सुबह सुबह नमाज फजर के बाद दूध लेने जाता हूँ और आप ये सोचिए कि अपने बचपन के बाद इतने सालों, यानी इतने साल बीत गए, अब जाके खालिस दूध मैसर आया। और वो उस वक्त दूध बिल्कुल आंखों के सामने धो रहे होते, यानी धोना नहीं, धो रहे होते, और झाग उस पे आई होती है तो बड़ा मज़ा आता है। लेकिन इतनी धुंध थी और मैं सोच रहा था कि ये धुंध आमतौर पे अकल पे भी पड़ जाती है और ख्यालात पे भी पड़ जाती है अगर इसका सद्देबाब ना किया जाए। पिछले दिनों स्मोक थी तो हुकूमत ने फटाफट दुकानें बंद कर दी, स्कूल बंद कर दिए। आज 1 फुट का जो डिस्टेंस है वो भी मापा नहीं जा रहा था। मेरे साथ लतीफ़ा ये हुआ कि मैं बेटी को यूनिवर्सिटी ड्रॉप करने गया तो दरमियान में जो एक बड़ी खूबसूरत सी अजमेर सोसाइटी आती है और वो डबल रोड है, उसकी फूल लगे हुए, तो इतनी धुंध थी कि वापसी पे मैं उसके चौक पे अपने साइड पे मुड़ने की बजाय फिर दोबारा गेट पे चला गया। यानी दैट्स द लेवल ऑफ धुंध। और हुकूमत को असूली तौर पे तो खुद ही सोचना चाहिए, करना चाहिए। यानी फौरी तौर पे जो दफ्तरों के औकात हैं 2 घंटे आगे कर देना चाहिए। सुबह हर बंदा अपनी जान पे खेल के यूनिवर्सिटी जा रहा है, दफ्तर जा रहा है, कॉलेज जा रहा है, तो उस वक्त तो आप सोचिए कि हाथ को हाथ सुझाई नहीं दे रहा, तो ऐसी क्या मुसीबत होती है कि आप उसको 2 घंटे आगे नहीं कर सकते। यानी ये ज़रूरी तो नहीं है कि टाइम यही रखना है 7 बजे 8 बजे, आगे कर लीजिए। और स्कूलों को 4 दिन बाद 6 दिन बाद छुट्टियां कर दी, पहले कर दीजिए। यानी कोई नुकसान करा के हम धचका खा के फिर ही क्यों सीखते हैं, पहले कोई काम भी क्यों नहीं किया जा सकता। यानी या तो जैसे वो लाइफ बॉय का इश्तिहार नहीं आता कि तुम्हारा साबुन लेट है, हमारे कुव्वत फैसला भी ज़रा लेट होते हैं। अच्छा जी, आज के जो सवालात हैं उसमें से एक बड़ा मज़े का मैंने चुना है। ये मिस्टर अनीस हैं, वो कहते हैं कि सर मैं बाल बाल बचा। तो मैंने पूछा कि कैसे बाल बाल बचे। उसने कहा जब से मेरी शादी हुई है, अभी कोई 6-7 माह उनको हो गए, तो मेरी बीवी बहुत तेज़ है। आमतौर पे बीवियों को शिकायत होती है मर्दों से, वो कहता है मेरी बीवी इतनी टोल लगाती है, पूछती रहती है मुसलसल। शी केप्ट ऑन आस्किंग, कभी तो मोहब्बत हुई होगी, कभी तो कोई अच्छी लगी होगी, कभी तो किसी को देखा होगा, कभी तो किसी को खत, कभी तो किसी को कोई मैसेज किया होगा, और प्लीज़ मुझे बता दें, मैं तो आपकी लाइफ पार्टनर हूँ और मुझे कुछ नहीं, मेरा बड़ा दिल है, तो मैं चाहती हूँ कि सच्चाई की बुनियाद पे। तो अनीस साहब ने कहा कि सर अगर आपने लड़कियों को ये ना बताया होता कि किसी स्पाउस का दिल बड़ा नहीं होता इस मामले में, द मोमेंट आप जुबान खोलोगे तो ये गंदम की बोरी है, बस खुली तो फिर खुल गई, फिर काबू नहीं आएगी और आप उसके नीचे आके फिर कसमसाएंगे और कराएंगे और कोई आपकी मदद नहीं कर पाएगा। मेरे पास 10 नहीं 20 ऐसे केसेस आए जिसमें लड़की ने या लड़के ने अपने स्पाउस को बता दिया कि मुझे मोहब्बत हुई थी। यारो हो गई, वो वक्त गुजर गया, अल्लाह ने उसको आपके वक्त में नहीं रखा तो आपकी शादी नहीं हुई। अब एक चीज आपकी थी नहीं, आपको मिली नहीं, आपकी जिंदगी में आई नहीं, आप सोचते रह गए और आप उसके मामू बन गए उसके बच्चों के, तो अब उसको बताने का क्या मतलब है? कोई मतलब नहीं है। इससे बड़ी हमाकत, इससे बड़ी अहमकाना हरकत कोई नहीं हो सकती। जिसने की है, लड़की ने की है तो अपने मियाँ के हाथों पिटी है, और लड़के ने की है तो उसकी बीवी, और कोई बीवी भी ये जो प्लास्टिक की लगती हैं और बड़ी मासूम सी लगती हैं, अल्लाह माफ करे, ताने दे दे के मार देती हैं। उसी की शक्ल अच्छी होगी, उसी को कपड़े अच्छे लगते होंगे, ये खाने पे मुंह बना रहे, उसी के हाथ का खाना था। और कोई चीज, आज तो बड़ी तैयारी है, उसकी तरफ जाने का इरादा है, जिस चीज पे वो नाराज हो गई तो उसी का ताना मिलेगा। उसका नाम मीम हो सकता है, उसका नाम अलिफ हो सकता है, उसका नाम ये हो सकता है। सो ये कभी नादानी मत कीजिएगा। अपनी जिंदगी के नाकाम अफेयर्स, अपनी जिंदगी के पुराने रिश्ते, अपनी जिंदगी की पुरानी मंगनियां, अपनी जिंदगी की पुरानी पसंद, चाहे वो कजनों में हो, चाहे वो क्लास में हो, चाहे वो ऑफिस में हो, अपनी बेगम की चालाकी के हाथों
یا میاں کی چلاکی کے ہاتھوں، یہ دونوں چلاکیاں کر سکتے ہیں، اسی لیے ہم اس کو اسپاؤس کہتے ہیں. اسپاؤس میل بھی ہو سکتا ہے، فیمیل بھی ہو سکتا ہے. تو براہ کرم اپنے اسپاؤس کے ٹرکی سوالات میں پھنس کے اپنی آنے والی زندگی کو برباد مت کر لیجئے. وہ جو اتنے سوال اور تانے ہوں گے وہ آپ سے سہے نہیں جائیں گے. اچھا جناب، سر جی میری عمر 28 سال ہے، مجھ کو ڈیورس ہو گئی ہے، یہ میرب کہتی ہیں، اور ہر وقت دل غم سے بھرا رہتا ہے، زندگی سے تنگ آ گئی ہوں، اس غم کو کیسے دور کروں. میرے بچے زندگی غموں میں سے غم ہے یہ طلاق، یعنی اٹس ناٹ لائف، اٹس ناٹ ہول لائف. اور یہ ہو گیا، عدت گزر گئی. جو حکم ہے وہ یہ ہے کہ کنواری لڑکیوں سے پہلے ڈیورسی بچیوں کی شادیاں کر دینی چاہیے. اب انتظار کس بات کا؟ اچھا بہت سی بے وقوف لڑکیاں یہ کرتی ہیں، پتہ نہیں اگلا کیسا ہو. اچھا یار برا ہوگا تو پھر کیا ہوا؟ ایک برا فیصلہ آپ پہلے بھگت چکے ہو، مرے نہیں ہو، مرنا بھی نہیں ہے، اٹس لائف. ایک کھانا آپ کو اچھا نہیں لگا، دوسرا لگ جائے گا، دوسرا نہیں لگا، تیسرا لگ جائے گا. اسی طور پہ شادی میں جو آپ کے وقت میں ہوگا اس میں بس سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں اور فوراً کر لیں. اس کو لٹکائیے مت، جتنا یہ لٹکائیں گے آپ کا جو غم ہے یہ آپ کو ڈپریشن عطا کرے گا، ناخوشی عطا کرے گا. آپ سوچ سوچ کے وائی می کرتے رہیں گے، میرے ساتھ ہی کیوں ہوا، میرے ساتھ ہی کیوں ہوا. تو یہ ٹھیک نہیں ہے. رابعہ کہتے ہیں کہ سر میری ساس نے شوہر کی شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، رشتے بھی دیکھنے شروع کر دیے، میں کیا کروں؟ میرے بچے آدھی ادھوری بات پہ تو مشورہ مجھے نہیں دینا چاہیے، میں دوں گا بھی نہیں. اب نہ تو مجھے یہ پتا آپ کی عمر کیا ہے، نہ یہ پتا آپ کے بچے ہیں کہ نہیں ہیں، نہ یہ پتا کہ آپ کی یہ جو اس وقت معاملہ آپ نے بگاڑا ہے یا انہوں نے انیشیٹ کیا ہے. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ پرسنل کاؤنسلنگ میں 0332-746-8746 ہماری اسسٹنٹ سے رابطہ کیجئے. میں ثنایا ہوں گی یا ویسا ہوں گے تو رابطہ کر کے ٹائم لے لیجئے. یہ ساری چیزیں جانے بنا آدھا ادھورا مشورہ، یہ کوئی ریلے ریس تھوڑی ہے کہ میں بھاگ پڑوں آپ کی آدھی بات سن کے کہ ہاں ایسا کرو ایسا کرو. اور یہ شادی نہیں روکی جا سکتی جب تک آپ پوری بات نہیں بتا دو گے. اور ممکن ہے پوری بات سننے کے بعد آپ کو یہ لگے کہ نہیں مجھے اس پہ ریزسٹ نہیں کرنا چاہیے. فرا کہتے ہیں کہ سر جی آپ کی ویڈیو بہت اچھی ہوتی ہیں، بیوی کا ماضی اگر شوہر کے دماغ میں بیٹھ جائے اور بات بات پہ شوہر تانے دے تو بیوی کو کیا کرنا چاہیے؟ میرے بچے اب تو صبر ہی کرنا چاہیے، معافی مانگنی چاہیے، پاؤں میں بیٹھ جانا چاہیے، پچھلی بات سے درگزر کا، اور اگلی بات کو ذرا اچھا طرز عمل اختیار کر لیجئے. چونکہ جو غلطی ہوئی وہ تو ہوئی، گناہ ہوا وہ تو ہوا. اب اس کو پتہ چل گیا جو آپ نہیں چاہتے تھے، تو کہیں نہ کہیں سزا وہ تو ملنی ہے. سب سے جو اچھا بہتر آسان حل ہے وہ یہ ہے کہ اللہ سے استغفار کریں اور اس سے کہیں کہ پلیز میرے اللہ آپ میری اس غلطی پہ گناہ پہ پردہ ڈال دیں، اس کے دل سے اس کو بھلا دیں تو بھول جائے گا. پر ہم یہ کرتے نہیں ہیں، ہم اور ٹامک ٹوئیاں مارتے رہتے ہیں. ٹامک ٹوئیاں عام طور پہ ٹامک ٹوئیاں ہی ہوتی ہیں، ان کے رزلٹ ویسے نہیں نکلتے. اللہ کرے آپ سے کبھی غلطی ہی نہ ہوا کرے تاکہ آپ کو کبھی شرمندگی نہ ہو اور یوں پھر پریشانی اور پشیمانی جو ہے اس کا سامنا نہ کرنا پڑے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.